बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, एक वीडियो मैं आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। ये वीडियो कुछ पुरानी है, लेकिन जैसे ही आप सुनेंगे तो यकीन कीजिए काफ़ी मुफीद रहेगी। मुफीद ही नहीं बल्कि आप लुत्फ़ भी महसूस करेंगे। अल्लाह की रहमत से आपका दिल बाग बाग भी हो जाएगा। लेकिन वीडियो देखने और सुनने से पहले हल्का सा पस मंज़र आप ज़रा समझ लें, ताकि वीडियो देखने में, समझने में, सुनने में आप आसानी महसूस करें। क़िबला मलक गाज़ी मुमताज़ हुसैन साहब कादरी शहीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपके उर्स मुबारक की तकरीब है। इस तकरीब में बड़े बड़े कदावर उलमाए किराम मौजूद हैं। अभी आप ज़ियारत करेंगे, जिनमें सरे फहरिस्त बैठे हुए हैं क़िबला कंजुल उलमा डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद अशरफ आसफ साहब जलाली दाम बरकातुहू आलिया। उनके पहलू में काफ़ी उलमाए किराम भी हैं, लेकिन वहाँ पर जर्नेल अहले सुन्नत भी मौजूद हैं क़िबला सरवत एजाज कादरी साहब, और ख़िताब कर रहे हैं क़िबला हज़रत अल्लामा मौलाना गुफ़रान महमूद साहब सियालवी दाम बरकातुहू आलिया। और आप जानते हैं गुफ़रान महमूद सियालवी साहब बड़े दिलेर भी हैं इस मामले में माशाअल्लाह। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा सा मसला आप ज़रा समझ लें। क़िबला सरवत एजाज कादरी साहब जब ख़िताब कर रहे थे तो इन्होंने एक जुमला बोला था। इन्होंने फरमाया था कि ऐवानों में, असम्बलियों में लोग जो है वो हमारी यानी कि उलमाए किराम की ग़ीबतें करते हैं। अच्छा, जब वक्त आया ख़िताब का गुफ़रान महमूद सियालवी साहब का, अब इन्होंने अपने ख़िताब के दौरान ये कहा कि जर्नैल अहले सुन्नत क़िबला सरवत एजाज कादरी साहब ने कहा कि ऐवानों में लोग हमारी ग़ीबतें करते हैं। अच्छा, यहाँ से आगे जो गुफ़रान महमूद सियालवी साहब ने ख़ुद जुमले कहे ना, वो जुमले मैंने आपको सुनाने हैं। और इन जुमलों पर जो इनको दाद मिली है, क्योंकि इनका सीधा इशारा जो हुआ है ना, वो है अमीर अहले सुन्नत क़िबला हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रिज़वी साहब दाम बरकातुहू आलिया आपकी तरफ। यहाँ पर जो फिर नारेबाजी हुई है और इस अंदाज में, इस दिलेरी के साथ जिस तरह इन्होंने गुफ्तगू की है, ये इन्हीं के मैं समझता हूँ खासा है। सबसे पहले आप ज़रा ये वीडियो देख लें, तसल्ली के साथ सुन लें। बड़ी मुख्तसर है, कोई तवील नहीं है। आप ज़रा सुन लीजिए, इंशाल्लाह आप जो है वो लुत्फ़ महसूस करेंगे। फिर इस वीडियो के बाद मैंने एक दो बातें करनी हैं, अगर आप पसंद करें तो वो भी सुन लीजिएगा। लेकिन आपने अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी करना है, ताकि मुझे इस चीज़ का एहसास हो, पता चल जाए कि आप अहबाब ने वीडियो का कितना हिस्सा देखा, सुना है, और आपने इस वीडियो से क्या नतीजा अखज़ किया है, ताकि मैं मज़ीद इस किस्म की वीडियोस जो है वो आप हज़रात के सामने और रख सकूँ। सबसे पहले आप ये वाली वीडियो देखिए। कर्ज कर रहा हूँ, मेरे क़िबला सरवत एजाज कादरी साहब कह रहे थे ना कि ऐवानों में हमारी गिफ्तें होती हैं। ऐवानों में हमारी गिफ्तें नहीं होती क़िबला, हमारी मजलिसों में हम अपनी एक दूसरे की गिफ्तें करते हैं। हम अपनी एक दूसरे की गिफ्तें करते हैं, अपनी मजलिसों में करते हैं। तो मैं इसलिए कहता हूँ, मुझ समेत तमाम उलमा को, मुझ समेत एक एक महीना फैज़ान मदीना कराची लगाना चाहिए, ताकि जो गिफ्तों की तबाहकारी हैं, और अमीर अहले सुन्नत की ये किताब हर मौलवी पढ़े और हर पीर पढ़े, गिफ्तों की तबाहकारियां क्या है। तो स्वामी नजीर से हम तवज्जो करना। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं, जर्नैल अहले सुन्नत सरवत एजाज कादरी साहब कह रहे हैं कि अब तो अमामे के रंग का भी इशू खत्म हो गया है। गुजारिश ये है कि इमामे के रंग का मसला नहीं है, दिल के जंग का मसला है। क्या बात है हज़रत साहब, क्या बात है। ये अगर खत्म हो जाए मामला ठीक हो सकते हैं। और यार कसम से हमें बेच के आप लगा दें सुन्नियत पे, हम हाजिर हैं। बस सिर्फ अल्लाह रसूल की रजा के लिए एक दूसरे की गलतियां माफ करके इकट्ठे हो जाओ। और बात यह कि तख्त पे याद रखें, कभी भी दीन नहीं आएगा जब तक हम अपने आप पे दीन नाफिज नहीं करेंगे। नाज़रीन, आपने क़िबला अल्लामा गुफ़रान महमूद सियालवी साहब की गुफ्तगू जो है वो समाअत की है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि इधर से सुना इधर से निकाल दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जो क़िबला हज़रत ने गुफ्तगू की है, यकीन कीजिए ये वाकई वक्त की ज़रूरत है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी इस्लाह हो जाए तो ये बिल्कुल ठीक है। जब ये बड़े बड़े उलमा कह रहे हैं कि हमें जो है वो फैज़ान मदीना में जाकर जो है वो तरबियत हासिल करनी चाहिए एक महीने के लिए, जिनको शायद ये कहा जाता है कि काफ़िले में जाना, तो अगर ये वाले लोग जो है वहाँ पर जाना पसंद कर रहे हैं तो फिर हमारा बदरजा औला वहाँ पर जाना बनता है और तरबियत हासिल करना बनता है।
یقین کیجئے ہمارے گھروں کے گھر ٹوٹتے ہیں صرف اور صرف اس وجہ سے، سب سے پہلے ہم حسد کرتے ہیں، دعوت اسلامی اس حسد کی کاٹ کرتی ہے، پھر اس کے بعد معاملہ آگے بڑھتا ہے، پھر ہم چغلیاں کرتے ہیں، پھر ہم غیبتیں کرتے ہیں، پھر معاملہ مزید آگے بڑھتا ہے، پھر ہم جو ہے وہ بہتان لگاتے ہیں، پھر اس سے آگے جب معاملات بڑھتے ہیں تو پھر آپ جانتے ہیں کہ لڑائیاں، جھگڑے، قتل و غارت تک بھی جو ہے وہ سننے میں آتے ہیں ایسے واقعات۔ تو دعوت اسلامی جو ہے وہ الحمدللہ ظاہر و باطن لوگوں کا پاک کرنے میں لگی ہوئی ہے، اور الحمدللہ یہ ظاہر و باطن بندے کا پاک کرتی بھی ہے۔ 1 2 5 10 نہیں بلکہ درجنوں کیا سینکڑوں ہزاروں لوگ آپ کو ایسے نظر آئیں گے، آپ کو ملیں گے کہ جو پہلے مے خانہ دھول میں تھے، دعوت اسلامی نے پکڑا ہے، مے خانہ رسول میں داخل کر دیا۔ جو کتاب قبلہ حضرت نے انٹروڈیوس کروانا چاہا ہے وہ ان کے غیبت کے تباہ کاریاں جو ہے، یقین کیجئے یہ واقعی انہوں نے بالکل حق کہا، بالکل سچ کہا، اور ان حالات میں ان کے علماء کرام کے بیچ میں اس انداز سے بات کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، بڑا حوصلہ چاہیے، بڑی دلیری چاہیے اس معاملے کے لحاظ سے۔ تو یہ جو کتاب ہے غیبت کی تباہ کاریاں، یہ جو غیبت کی تباہ کاریاں کتاب ہے ناظرین، اس کو مجھے بھی پڑھنا چاہیے، آپ کو بھی پڑھنا چاہیے، ہر خاص ہر عام کو پڑھنا چاہیے، جن کا تعلق دین کے ساتھ نہیں بھی ہے ان کو بھی پڑھنا چاہیے، کیونکہ مرنا تو ہے بالآخر۔ اور وہ حدیث مبارکہ آپ حضرات نے یقیناً سنی ہوگی کہ نبی پاک علیہ السلام سواری پر تشریف فرما تھے اور قبرستان کے قریب سے حضور کی سواری گزرنے لگی صلی اللہ علیہ وسلم، تو سواری نے اچھلنا شروع کر دیا۔ پوچھنے پر نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا 2 قبر والوں کا عذاب ہو رہا ہے، ایک وہ تھا کہ جو پاکی کا خیال نہیں کیا کرتا تھا، یعنی کہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچا کرتا تھا، اور دوسرا وہ تھا کہ جو چغل خور تھا، ادھر کی بات ادھر، ادھر کی ادھر، یعنی کہ اس میں یوں کہہ لیجیے کہ سادہ سادہ لفظوں میں کہہ لیجیے کہ غیبتیں بھی شامل ہو جاتی ہیں، بہتان بھی قریب قریب ہی ہیں، اور جو ہے یہ چغلیاں بھی ظاہری بات ہے قریب قریب ہی ہیں۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے یہاں تک ارشاد فرما دیا کہ یہ 2 قبر والوں کی اس وجہ سے عذاب ہو رہا ہے۔ بچ آگے بھی ہے بہرحال بات، لیکن میں صرف اشارہ کر رہا ہوں کہ جو بندہ چغلیاں کرے اس کا یہ ٹھکانہ ہے، جو غیبت بھی کرے، جو بہتان بھی لگائے، اور پھر جو ہے وہ کسی پر جو ہے وہ کسی کو بدنام کر دے، لڑائیاں کروا دے، اس کا ٹھکانہ کون سا ہوگا؟ تو ہم چونکہ مسلمان ہیں، ہمیں مسلمان کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے، دل توڑنے نہیں چاہیے۔ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، مسلمان کا کام ہے دل جوڑنا۔ تو اللہ تعالی ہمیں دل جوڑنے والا بنائے، اور دعوت اسلامی کی یہ جو کتاب ہے، بلکہ دعوت اسلامی کی ہر کتاب کو ہی اللہ تعالی ہمیں پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس پر عمل کی بھی اللہ تعالی ہمیں جو ہے وہ توفیق نصیب فرمائے۔ دعوت اسلامی کے ساتھ جو ہے شانہ بشانہ اللہ تعالی ہمیں رکھے اور چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ دعوت اسلامی کو اللہ تعالی دن 11ویں رات 12ویں ترقیوں سے سرفراز فرمائے، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرمائے۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ بھی کوشش کیجئے، خود سفر کیجئے دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں، اپنی اولادوں کو جو ہے وہ دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر کروائیے۔ آپ کے علاقے میں اگر آپ دیکھیں گے تو یقیناً انشاءاللہ دعوت اسلامی کے سنت و بڑے اجتماعات ہوتے ہوں گے، بالخصوص جمعرات کو ہوتے ہوں گے، وہاں پر لازمی شرکت کیجئے۔ اور یہ میرا الحمدللہ پریکٹیکل ہے، دعائیں قبول نہیں ہو رہی نہ ہو رہی ہوں تو کم از کم 4 جمعرات جو ہے وہ آپ وہاں پر جائیں اجتماعات میں، اور جو وہاں پر آپ سنتے ہیں نمازوں کی پابندی کریں، درود و سلام پڑھیں، اور جو وہ وہاں پر آپ بیان سنتے ہیں وہ آپ سن کر اس پر عمل کی آپ سرتوڑ کوشش کرنی شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، غم دور ہو گئے، پریشانیاں اللہ کی رحمت سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دعوت اسلامی کی اجتماعات بھی اٹینڈ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔